अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मीठे मीठे और प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आपका अपना यूट्यूब चैनल इस्लामी नेटवर्क में आपको खुशामदीद कहते हैं। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आप तमाम इस्लामी भाइयों को हज कितनी किस्म के हैं ये बताने वाले हैं। तो लिहाजा अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कितने किस्म के हज होते हैं और इनकी तफसीलात क्या है, किस तरह के हज है और यह हज कैसे अदा किया जाता है, तो मीठे मीठे इस्लामी भाइयों इस वीडियो को पूरी देखिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो आइए मीठी मीठी इस्लामी भाइयों जानते हैं कि हज कितने किस्म की है। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, हज 3 किस्म की है। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, आइए हम इन हज के बारे में एक एक करके तफसील के साथ जानते हैं। तो हज किरान, इससे मुराद ये है कि हाजी उम्रा और हज दोनों का एहराम एक साथ बांध है। और हज तमत्तो से मुराद ये है कि हाजी हज के महीने में उम्रा करे, फिर इसी साल हज का एहराम बांधे, या पूरा उम्रा न किया, सिर्फ 4 फेरे किए फिर हज का एहराम बांधा, तो इसको हज तमत्तो कहते हैं। एक बार और फिर सुन लीजिए, हज तमत्तो से मुराद ये है कि हाजी हज के महीने में उम्रा करे, हज के महीने में उम्रा करे, फिर इसी साल हज का एहराम बांधे, या पूरा उम्र ना किया हो, सिर्फ 4 फेरे किए फिर हज का एहराम बांधा, तो इसको हज तमत्तो कहते हैं। हज इफ़राद से क्या मुराद है? तो मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, हज इफ़राद से मुराद ये है कि हाजी हज के महीने में सिर्फ हज करे, इसको हज इफ़राद कहते हैं। यानी हाजी हज के महीने में सिर्फ हज करे तो इसको हज इफ़राद कहते हैं। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, सबसे अफजल हज कौन सा है? तो मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, सबसे अफजल किरान है, फिर तमत्तो, फिर उसके बाद हज इफ़राद है। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, हज के महीने और अय्याम के बारे में समाअत फरमा लीजिए कि हज का वक्त शव्वाल से 10वीं ज़ुल्हिज्जतुल हराम तक है। शव्वाल से लेकर 10वीं ज़ुल्हिज्जतुल हराम तक हज का महीना है, यानी 2 महीने और 10 दिन है कि इससे पहले हज के अफ़आल नहीं हो सकते। यही वक्त होता है जिसमें हज किया जाता है। अगर कोई इन वक्तों से पहले हज करना चाहे तो हज इसमें नहीं होता है। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, हज के दौरान ज़ुल्हिज्जतुल हराम की 8वीं तारीख को ये चंद काम किए जाते हैं, समाअत फरमा लीजिए। अगर एहराम की हालत में ना हो तो सबसे पहले हज का एहराम बांधा जाता है, क्योंकि एहराम के बग़ैर हज नहीं होता। फिर तुलुए आफ़ताब के बाद मीना को रवानगी होती है। फिर मीना में नमाज ज़ोहर तक पहुंचकर अगली सुबह नमाज फ़ज्र तक वहाँ क़ियाम किया जाता है। मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, ज़ुल्हिज्जतुल हराम की 9वीं तारीख़ को जो काम किए जाते हैं इनके बारे में समाअत फरमा लीजिए। नमाज फ़ज्र मिना में अदा करने के बाद मैदान अरफ़ात का रुख किया जाता है, यानी मैदान अरफ़ात की तरफ जाया जाता है। जब नमाज ज़ोहर का वक्त हो जाए तो मैदान अरफ़ात में नमाज ज़ोहर और असर मिलाकर पढ़ी जाती है, एक साथ पढ़ी जाती है, मगर इसकी बाज़ शराइत हैं। इसमें कुछ शराइत है, इन शराइत को पूरा करनी होती है। मैदान अरफ़ात में कम अज़ कम 1 लम्हा ठहरना हज का पहला रुकन यानी फ़र्ज़ है। लिहाजा 9 ज़ुल्हिज्जतुल हराम को दोपहर ढलने से लेकर 10 ज़ुल्हिज्जतुल हराम सुबह सादिक के दरमियान जो कोई एहराम के साथ 1 लम्हे के लिए भी मैदान अरफ़ात में दाखिल हो गया वो हाजी कहलाएगा। तो मीठी मीठी इस्लामी भाइयों, फिर गुरूब आफ़ताब के बाद मैदान अरफ़ात से मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना होया जाता है। तो मुज़दलिफ़ा शरीफ में मग़रिब और इशा दोनों नमाज़ें एक साथ अदा करते हैं।
اور اسی طریقے سے میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، مزدلفہ شریف میں ایک ہی اذان اور ایک ہی اقامت سے مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز یعنی نماز مغرب و عشاء وقت عشاء میں ادا کی جاتی ہے۔ لہٰذا اذان اور اقامت کے بعد پہلے مغرب کے 3 فرائض ادا کر لیجئے، سلام پھیرتے ہی فوراً عشاء کے فرض پڑھیے، پھر مغرب کی سنت نفل اوابین، اس کے بعد عشاء کی سنت نفل وتر اور نوافل ادا کر لیجئے۔ تو یہ طریقہ کار ہے حج کرنے کے۔ میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، ذوالحجۃ الحرام کی 10ویں تاریخ کو بھی چند کام کرنے ہوتے ہیں، سماعت فرما لیجئے۔ 10ویں رات کو مزدلفہ میں قیام کرنا سنت مؤکدہ ہے، اور کم از کم حاجی کا 1 لمحہ وہاں ٹھہرنا یہ واجب ہے۔ اسی طریقے سے میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، پھر نماز فجر مزدلفہ میں ادا کرنے کے بعد مینا کو روانگی ہوتی ہے۔ مینا پہنچ کر جمرۃ العقبہ یعنی بڑے شیطان کو 7 کنکریاں ماری جاتی ہے۔ کنکریاں مارنے کے بعد قربانی کی جاتی ہے۔ میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، قربانی کرنے کے بعد مرد حلق یا قصر کرواتے ہیں، جبکہ عورتیں صرف قصر کرواتی ہے۔ حلق کروانے کے بعد احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہے۔ اب اگر اس کے بعد چاہے تو احرام کو اتار سکتے ہیں۔ میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، اب سلے ہوئے کپڑے بھی پہن سکتے ہیں۔ اب حج کا آخری فرض طواف زیارات کیا جاتا ہے۔ طواف زیارات سے مراد کیا ہے؟ تو میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، 10 ذوالحجۃ الحرام سے 12 ذوالحجۃ الحرام کے سورج غروب ہونے سے پہلے کعبہ مشرفہ کے طواف کو حج کا دوسرا بڑا رکن یعنی فرض طواف زیارات کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد حج مکمل ہو جاتا ہے۔ طواف زیارات سلے ہوئے کپڑے پہن کر کیا جاتا ہے، کیونکہ قربانی اور حلق کے بعد حاجی احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اب اگر کوئی کپڑے پہن کر بھی طواف زیارات کرے تو کر سکتا ہے۔ میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، ذوالحجۃ الحرام کی 11ویں اور 12ویں تاریخ کو چند کام کیے جاتے ہیں، سماعت فرما لیجئے۔ طواف زیارات کے بعد 11، 12 اور 13 ذوالحجۃ الحرام کی 3 راتیں مینا شریف میں گزارنا ہوتا ہے، جو کہ سنت ہے۔ مینا شریف میں 3 راتیں گزارنا یہ سنت ہے۔ 11، 12 تاریخ کو تینوں شیطانوں کو کنکریاں ماری جاتی ہے۔ اسی طریقے سے میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، 11 اور 12 تاریخ کو زوال آفتاب یعنی سورج ڈھلنے کے بعد پہلے چھوٹے شیطان کو، پھر درمیان والے اور پھر آخر میں بڑے شیطان کو کنکریاں بھی ماری جاتی ہے۔ تو یہ کچھ تھے جو ہے حج کرنے کے حوالے سے مسائل۔ تو سمجھ میں نہ آئے ہو تو ویڈیو کو شروع سے لے کر ایک بار نہیں بلکہ 2-3 بار، جب تک آپ کو سمجھ میں نہ آئے دیکھیں۔ جو بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو اسکپ کرے، ویڈیو کو پھر پیچھے سے ریوائز کرے، اور ان ویڈیوز کو واچ کر کے اپنے ان تمام حج کے مسائل کو آپ سیکھ لیں، سمجھ لیں، تاکہ جب بھی اللہ تبارک و تعالی آپ کو یہ سعادت نصیب کرے، جب بھی آپ حج کے لیے جائیں تو آپ کو وہاں جا کر سوچنا نہ پڑے کہ اب کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے اور کون سے رکن ادا کرنے ہیں۔ تو میٹھی میٹھی اسلامی بھائیوں، اگر ویڈیو سمجھ میں آ گئی تو مرحبا، اگر سمجھ میں نہ آئی تو آپ کمنٹ کیجئے۔ میں انشاءاللہ عز و جل چھوٹے چھوٹے پارٹ بنا کر آپ اسلامی بھائیوں تک حج کے ارکان کو پیش کروں گا، تاکہ اس کے اندر ہر ایک چھوٹی سے لے کر بڑی بات تک آپ کو جو ہے اس کے اندر بآسانی سمجھ میں آ جائے، اور آپ بھی اپنے حج کے ان ارکان کو ابھی سے ہی سیکھ لیں، تاکہ اللہ رب العزت جب بھی نصیب کرے آپ ان حج کے ارکان کو صحیح معنوں میں ادا کر کے اپنے حج کو مکمل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سب کو حق کہنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔